अमेरिकन स्पेस रिसर्च एजेंसी नासा, जिसका काम स्पेस के अंदर रिसर्च और खोज करना है, समंदर के 10 किलोमीटर नीचे आखिर क्या ढूंढ रहा है? जवाब है कि खुदा को। ऐसे हैरत अंगेज इंकशाफात जो कि यकीनन आपके होश उड़ा देंगे। आइए जरा इसे डिटेल से समझने की कोशिश करते हैं। इंसान की फितरत के अंदर ये बात शामिल है कि वो दुनिया के अंदर अपनी मौजूदगी और अपने मकसद को हमेशा से तलाश करता आया है। वो ये जानना चाहता है कि उसे किसने क्यों पैदा किया, दुनिया के अंदर इसके आने का मकसद क्या है। हजारों सालों तक चाहे इसके तमाम सवालों का जवाब फिलोसफिकल हो, लेकिन आज साइंटिफिक रिसर्च के दौर के अंदर वो ऐसी खोजें कर चुका है जो कि किसी हद तक इसके सिर्फ एक सवाल का जवाब दे सकती हैं कि इसे कैसे और कहां पर पैदा किया गया। साइंटिस्ट के मुताबिक आज से 13.8 बिलियन साल पहले हमारी ये पूरी यूनिवर्स एक नुक्ते के अंदर बंद थी, कुछ भी मौजूद नहीं था। ये तमाम यूनिवर्स, इसका मैटर इसी एक नुक्ते के अंदर मौजूद था, टाइम का तस्वुर तक मौजूद नहीं था। लेकिन अचानक से इस नुक्ते के अंदर कहीं से इतनी शदीद एनर्जी पैदा हुई जिसने अब तक का सबसे बड़ा धमाका किया, जिसे साइंस की जबान के अंदर बिग बैंग कहते हैं। और इसी धमाके से इस कायनात की शुरुआत हुई। हैरत की बात तो यह है कि अब तक तो हमने सिर्फ यही देखा है कि फिजिक्स के कानून के मुताबिक धमाके के बाद सिर्फ और सिर्फ तबाही होती है, किसी चीज की बनावट या शुरुआत नहीं होती। लेकिन हमारी कायनात के केस के अंदर ऐसा बिल्कुल नहीं हुआ। इस धमाके के बाद ये कायनात स्पीड ऑफ लाइट से भी ज्यादा तेज रफ्तारी से फैलने लगी, जिसे कहते हैं इन्फ्लेशन पीरियड। इस धमाके के 3,80,000 साल के बाद ये यूनिवर्स ठंडी होना शुरू हुई, जिसकी वजह से सब एटॉमिक पार्टिकल्स ने गैसेस और डस्ट के बादलों को बनाया। और इन्हीं गैसेस और डस्ट के बादलों की वजह से, जिन्हें नेबुलास कहते हैं, स्टार्स, गैलेक्सीज और तमाम एस्ट्रोनॉमिकल बॉडीज बनी। साइंटिस्ट को आज तक इस सवाल का जवाब नहीं मिला कि आखिर इस नुक्ते के अंदर इतनी एनर्जी अचानक से आई कहां से, जिसने इस कायनात, वक्त और हर एक चीज जो कि कायनात के अंदर मौजूद है, इसकी शुरुआत की। अगर कोई खुदा जैसी हस्ती इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है तो हम इसको कंफर्म कैसे करें? इस बात को कंफर्म करने के लिए अब तक इंसानों ने जो एडवांस तरीन दूरबीन खला के अंदर भेजी है, इसका नाम है जेम्स वेब टेलीस्कोप। हमारी इस यूनिवर्स के अंदर फासले इस कदर ज्यादा हैं कि हमारी जमीन से 1 लाइट ईयर दूर किसी गैलेक्सी की रोशनी स्पीड ऑफ लाइट से भी हम तक 1 साल बाद पहुंचेगी, यानी 1 साल पुरानी होगी। बिल्कुल ऐसे ही जैसे सूरज की रोशनी को जमीन तक पहुंचने के लिए 8 मिनट का वक्त लगता है। यानी कि सूरज की जिस रोशनी को हम रियल टाइम के अंदर समझ रहे होते हैं, दरअसल वो सूरज की 8 मिनट पुरानी रोशनी होती है। और हम इंसानों को किसी भी ऑब्जेक्ट को देखने के लिए उससे निकलने वाली रोशनी की जरूरत होती है। और इसी तरह से जो भी ऑब्जेक्ट जमीन से जितना दूर होगा, इसकी रोशनी हम तक उतना देर से पहुंचेगी। यहाँ तक कि कुछ ऑब्जेक्ट तो इतना दूर है कि शायद तब तक जमीन का खुद का वजूद या उस गैलेक्सी का वजूद भी खत्म हो चुका होगा, लेकिन उसकी रोशनी हम तक अब पहुंच रही होगी। अब इस मसले का हल इस तरह से निकाला जा सकता है कि अगर हम तक वो रोशनी देर से पहुंच रही है तो क्यों ना हम किसी दूरबीन से इस रोशनी को वहीं पर देख लें जहां वो अभी हम तक पहुंचने के रास्ते में ही है। इसीलिए जेम्स वेब टेलीस्कोप अब तक 13.5 बिलियन लाइट ईयर दूर तक देख चुकी है, उस टाइम तक जब बिग बैंग के बाद तमाम नई गैलेक्सीज अभी बन रही थी। इंफ्रारेड लाइट और कॉस्मिक बैकग्राउंड रेडिएशन की मदद से हम कायनात के शुरुआती दौर को देख पाए हैं। लेकिन अब तक हमारे सवाल का जवाब नहीं मिला कि यूनिवर्स की शुरुआत करने वाली एनर्जी आखिर आई कहां से। कुछ साइंटिस्ट के मुताबिक ये यूनिवर्स मल्टीवर्स से जुड़ी है, यानी हमारी इस कायनात जैसी बेशुमार कायनातें आपस में जुड़ी हैं जो कि अपनी शुरुआत के बाद इसी तरह से खत्म होती रहती हैं, किसी बबल की तरह। और इसी तरह की हमारी ये कायनात भी है। पर हमारा सवाल तो फिर भी वहीं पर आकर रुक जाता है कि इन मल्टीवर्स की शुरुआत कैसे हुई। ये एक ऐसा सवाल है जिसका अब तक साइंटिस्ट के पास कोई जवाब नहीं। उन्होंने बहुत कोशिश की कि अपने आसपास मौजूद किसी और एलियन प्लेनेट पर जिंदगी को तलाश करें तो शायद इन्हें इस सवाल का जवाब मिल जाए, लेकिन ऐसा भी मुमकिन नहीं हो सका। लिहाजा अब की बार नासा ने समंदर का रुख किया है, क्योंकि साइंटिस्ट के मुताबिक हमारी ये जमीन 4.5 बिलियन साल पहले बनी और 500 करोड़ साल तक ठंडा होने के बाद इसके समंदर के अंदर एक यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म ने जन्म लिया जो कि पहली जिंदा मखलूक थी, यानी एक सेल वाला जानदार जो कि बाद में मल्टी सेलुलर जानदार के अंदर बदलकर समंदर के अंदर जिंदगी गुजारकर एवोल्यूशन को तय करता हुआ जमीन तक पहुंच जाता है। और यूं इस एक ऑर्गेनिज्म से जमीन पर जिंदगी की शुरुआत होती है जो कि इंसानों पर जाकर खत्म होती है। अगर इंसान बिग बैंग तक नहीं पहुंच सकते तो इस यूनिसेलुलर जानदार की खोज तो लगा सकते हैं कि इसको पैदा करने के लिए एनर्जी कहां से और कैसे आई, इसको किसने पैदा किया होगा। और आखिरकार यही खोज इनको इनके क्रिएटर तक पहुंचा देगी, क्योंकि साइंस के अंदर ये नामुमकिनात में से है कि किसी बेजान चीज से एक जानदार चीज पैदा हो जाए। मिसाल के तौर पर एक लकड़ी, लोहा या सिर्फ पानी कभी भी एक जिंदा जानदार को पैदा नहीं कर सकते। यकीनन इसके लिए कोई माहौल बनाया गया होगा, कोई एनर्जी कहीं से भेजी गई थी जिसने ये सब कुछ शुरू किया।
مثال کے طور پر اگر ہم چائے بنانا چاہتے ہیں تو پتی، دودھ اور چینی کو ایک ساتھ رکھ کر چائے بننے کا انتظار نہیں کر سکتے. ہمیں ان تمام چیزوں کو آپس میں ملانے کے لیے کسی لیکوڈ کی ضرورت ہوتی ہے جو کہ انہیں آپس کے اندر جوڑ کر رکھے، اور یہ کام کرتا ہے پانی. اگر ان تمام چیزوں کو پانی کے اندر ڈال بھی دیا جائے تو یہ تب بھی چائے نہیں بنا سکتے، ایک دوسرے کے اندر حل نہیں ہوں گے جب تک کہ انہیں گیس یا پھر ہیٹ کی صورت میں انرجی نہ دی جائے جو ان تمام چیزوں کو آپس میں ایک خاص ٹیمپریچر پر گرم کر کے آپس میں مکس کر دے گی، اور اس کا ریزلٹ یعنی ایک نئی چیز بن کر تیار ہوگی جس کا نام ہوگا چائے. سائنٹسٹ آج یہ مانتے ہیں کہ سمندر کی تہہ کے اندر یونی سیلولر جاندار کو پیدا کرنے کے لیے تمام ایلیمنٹس، مثال کے طور پر واٹر، ہائیڈروجن، میتھین، امونیا، کاربن ڈائی آکسائڈ، نائٹروجن، فاسفورس، سلفر، آئرن، میگنیشیم، کیلشیم، پوٹاسیم، آرگینک مولیکیولز مثلاً امائنو ایسڈز، نیوکلیوٹائڈز اور لپڈز وغیرہ سب کچھ موجود تھا. ان سب چیزوں کو آپس کے اندر چائے کی طرح حل کرنے کے لیے پانی بھی موجود تھا، لیکن اب تک اس سوال کا جواب نہیں ملا کہ انہیں ہیٹ انرجی کس نے دی کہ یہ سب چیزیں آپس کے اندر پانی میں مل کر ایک خاص ٹیمپریچر پر ایک زندہ جاندار کو بنا دیتی ہیں. لہٰذا ناسا کے سائنٹسٹ سمندر کے اندر 10 کلومیٹر نیچے اسی انرجی کے راز کو یا پھر خدا کو تلاش کرنے کی کوشش کر رہے ہیں جہاں پر اس زندگی کی شروعات ہوئی، جسے پروجیکٹ نیمو کا نام دیا گیا ہے. امریکی ریاست فلوریڈا سے کچھ ہی دور سمندر کی 20 میٹر گہرائی کے اندر ناسا نے دنیا کا اکلوتا ایک ریسرچ اسٹیشن بنایا ہے جس کا نام ہے ایکویریس ریف بیس، جہاں ہر سال 5 سے 6 ناسا کے ریسرچر کھوج کے لیے یہاں پر بھیجے جاتے ہیں، جو کہ اورفس نام کی ایک وہیکل کے اندر بیٹھ کر یہاں پر سمندر کی گہرائی میں مختلف قسم کے سیمپل اکٹھے کرتے ہیں. کیونکہ آج سائنٹسٹ سمندر کے 5% حصے کے بارے میں بھی ٹھیک سے نہیں جانتے کہ یہاں پر کیا کچھ موجود ہو سکتا ہے. 90% سمندری مخلوقات سمندر کے اوپری حصے کے اندر رہتی ہیں جہاں پر سورج کی روشنی پہنچ سکتی ہے، اور اس کے ہر 10 میٹر گہرائی کے اندر پانی کا پریشر 1 ایٹماسفیئر تک بڑھنے لگتا ہے. 1 ایٹماسفیئر کا مطلب ہے اتنا پریشر جتنا ہمارا جسم زمین پر محسوس کرتا ہے. جیسے جیسے آپ نیچے کی طرف جائیں وہاں پر سورج کی روشنی ختم ہونے لگتی ہے، یہاں تک کہ گھپ اندھیرا ہو جاتا ہے. اندھیرے کے سوا یہاں پر کچھ بھی نظر نہیں آتا. لیکن سوال یہ ہے کہ اس گہرائی کے اندر بھی جہاں پر سورج کی روشنی بھی نہیں پہنچ سکتی اور اسے ہیڈل زون کہتے ہیں، یونی سیلولر جاندار تک سورج کی روشنی کیسے پہنچی؟ اس کا جواب ہے کہ تمام زندہ جانداروں کو انرجی کی ضرورت ہوتی ہے، نہ کہ روشنی کی. سورج کی روشنی بھی دراصل انرجی کا ذریعہ ہے، اور سورج کے علاوہ ایک اور انرجی سورس ہے جو کہ اس کیمیکل ریئیکشن تک پہنچا ہوگا، اور وہ ہے انڈر گراؤنڈ والکینوز یا انڈر واٹر والکینوز. ہائیڈل زون کے اندر موجود آتش فشاں پہاڑ جن سے نکلنے والا لاوا اور انرجی 400 ڈگری سیلسیس تک پہنچ جاتی ہے، یعنی کسی میٹل کو بھی پگھلا دے. سائنٹسٹ کے مطابق اسی لاوا کی ہیٹ کے اندر بوائلنگ واٹر کے اندر یونی سیلولر جاندار اور اس کے بعد وائرس اور بیکٹیریا کا جنم ہوا، جو کہ بعد میں لاکھوں کروڑوں سال کے بعد ایک ملٹی سیلولر جاندار کے اندر بدل گئے. اور سائنٹسٹ اسی چیز کے ثبوت ڈھونڈ رہے ہیں کہ اسے لیب میں دوبارہ سے اسی طرح سے بنا سکیں جیسے یہ پروسیس پہلے بھی ہو چکا ہے. وہ اب چاہتے ہیں کہ خود سے اب ایک بے جان چیز سے جاندار چیز کو لیبارٹری کے اندر تخلیق کریں اور اس خدائی طاقت کو حاصل کر لیں، وہ خدائی طاقت جسے ہمیشہ سے انسان نے خدا جیسی ہستی سے جوڑتا آیا ہے. لیکن آپ کو یہ جان کر حیرت ہوگی کہ آج سے 1400 سال پہلے قرآن پاک کی سورہ الانبیاء کے اندر اللہ پاک فرماتا ہے کہ ہم نے ہر زندہ چیز کو پانی سے پیدا کیا. تو کیا کافر اب بھی ایمان نہیں لائیں گے؟ امیزنگ. آپ اندازہ کریں کہ خدا کے سوا کون سی ہستی ہے جو کہ انسانیت کی شروعات سے متعلق اتنا بڑا دعویٰ کر سکتی ہے جب دور دور تک سائنس کا وجود تک نہیں تھا. اللہ تعالیٰ انسانوں کو اس کھوج کی صورت اپنی موجودگی کا احساس کروا رہا ہے کہ وہ سامنے نہ ہونے کے باوجود بھی اپنی نشانیوں سے کس قدر ظاہر ہے، لیکن صرف عقل والوں کے لیے. اس کے علاوہ جہاں تک خدائی اختیارات حاصل کرنے کی بات ہے تو یہ انسان کی ہمیشہ سے خواہش ہو سکتی ہے جو کہ حقیقت کبھی نہیں بن سکتی، کیونکہ اگر ایسا ممکن ہو گیا تو خالق اور مخلوق کا تو فرق ہی مٹ جائے گا. لہٰذا بگ بینگ ہو، ایلین لائف ہو یا پھر سمندر کے نیچے زندگی کی شروعات کا راز، یہ سب کچھ ہمیشہ کسی مصلحت کی وجہ سے راز ہی رہے گا.